ग्लोबल लाइब्रेरी की जानिब से आप सुन रहे हैं उर्दू नावल। बुक का नाम है इश्क तमाशा। राइटर हैं अनुषा कंवल। इसे आपके लिए रीड किया सैयदा लारेब ने। इश्क तमाशा पार्ट नंबर 3। उर्वा ने फौरन उससे पहन लिया था और साथ ही खुद से ये अहद भी कर लिया था कि वो इसे खुद से दूर कभी नहीं करेगी, क्योंकि ये सिर्फ एक ब्रेसलेट नहीं था, ये उससे बहुत बढ़कर था। उर्वा ने इस ब्रेसलेट को अपने लबों से लगा लिया और अपनी ज़िंदगी में दुखान के शामिल होने की दुआ करने लगी। रफ्ता रफ्ता उर्वा को दुखान की आदत होती जा रही थी। अभी भी वो दुखान से बात कर रही थी जब दुखान ने उससे आई लव यू कहा था। यह सुनकर उसकी हार्ट बीट मिस हुई थी। हालांकि वो जानती थी कि यह सच नहीं है। वो दुखान के लिए शायद एक टाइम पास से ज़्यादा कुछ नहीं है, और ये बात उसने दुखान से कह भी दी थी कि वो जानती है कि उसके दिल में कुछ नहीं है और वो ये सब यूं ही कह रहा है, मगर वो दिल से ये चाहती थी कि वो जो कह रहा है वो वाक़या हो जाए, दुखान को इससे मोहब्बत हो जाए, वो भी उसे वैसे ही चाहे जैसे उर्वा उसे चाहती है। वो जानती थी कि यह सब नामुमकिन है, दुखान की मोहब्बत लाहासिल है, मगर उससे उम्मीद थी कि वो इसके हक़ में लिख दिया जाएगा। दुखान और उर्वा की मुलाकातें बढ़ चुकी थीं और उर्वा उस बात से नावाकिफ़ थी कि इसके साथ क्या होने वाला है। आज भी उनका मिलने का प्लान था। उर्वा दुखान का इंतज़ार कर रही थी। दुखान उर्वा को हग करना चाहता था। दुखान जैसे ही करीब आता उर्वा पीछे हो जाती और फिर दुखान भी पीछे हट जाता, मगर अब की बार दुखान ने उर्वा को पकड़ ही लिया और वो एकदम कंफ्यूज हो गई और खुद को छुड़ाने की कोशिश करने लगी, मगर दुखान को मस्ती सूझ रही थी। वो तब तक उसे छोड़ने से इनकार नहीं कर लेता। बिलाखिर उर्वा ने उससे हार मान ली और उसके हग जब तक वो उसे सीने से लग गई और दुखान ने फिर उसे छोड़ दिया। अभी उर्वा कुछ कहने वाली थी कि किसी के आने की आहट हुई। वो जल्दी से घर चली गई। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। उसके घर में दाखिल होने के बाद ही उसके पापा दाखिल हुए और उनके चेहरे पर मौजूद असरात किसी तूफान का ख़तरा दे रहे थे। पापा के अंदर जाने के बाद मामा और पापा की कोई बात हो रही थी। वो बहुत घबराई हुई थी। इसकी छठी हिस्स उसे गलत होने का अंदेशा जाहिर कर रही थी। ये खामोशी तूफान से पहले की खामोशी थी। उर्वा ने दुकान को मैसेज किया, मुझे लगता है पापा ने हमें देख लिया है। दुकान का जवाबी टेक्स्ट मौसूल हुआ, हाँ वो मुझे 2nd फ्लोर पर मिले थे। साथ ही उसका एक और मैसेज आया, अगर वो पूछे कि मैं ऊपर क्यों आया था तो कह देना कि मैं अपने दोस्त से मिलने आया था। ओके, उर्वा ने कहा और मोबाइल रख दिया, मगर उससे बहुत डर लग रहा था। अभी वह दिल ही दिल में दुआएं मांग रही थी कि मामा उसके पास आए। उनके चेहरे पर सख्त असरात थे। किससे मिलकर आ रही हो तुम? मामा ने पूछा। किसी से नहीं, उर्वा ने अपनी सारी हिम्मत जमा करके झूठ बोला और एकदम मामा ने उसके मुंह पर एक थप्पड़ मारा। उसने बेयकीनी से अपने मामा को देखा। आज दूसरी बार भी उसके पीछे उसकी मां के शौहर थे। उर्वा को इस शख्स से नफरत होने लगी। झूठ बोल रही हो तुम, दुकान से मिलकर आ रही हो, उन्होंने गुस्से से कहा और मजीद बातें सुनाने लगी। मैं किसी से मिलकर नहीं आ रही हूँ, उर्वा ने उनकी तरफ देखकर जवाब दिया। तो फिर यहाँ क्या करने आया था? उन्होंने तल्खी से कहा। वो अपने दोस्त से मिलने आया था, और अगर आपको यकीन नहीं तो आप दुकान से खुद पूछ लो, उर्वा ने कहा। मामा ने दुकान को कॉल करके उससे बात की और फिर उर्वा को घूरा और मजीद बातें सुनाकर चली गई। लेकिन उर्वा को अपनी फिक्र नहीं बल्कि दुकान की इज्जत की फिक्र हो रही थी। उसके लिए तो वो ऐसी ही दीवानी थी, उसके लिए तो वो खुद की परवाह भी नहीं करती थी। अभी भी उसे खुद पर गुस्सा आ रहा था कि उसने दुकान को इस सब में क्यों घसीटा, उसे क्यों मामा से बात कराई। अपने आप को लानत मलामत करके उसने खुद से वादा किया कि आज के बाद जो हो जाए मगर वो दुकान पर बात नहीं आने देगी। दुकान के मामले में वो ऐसी ही थी। इसके लिए वो सब कुछ कर सकती थी। रह रह कर उसे अपने सौतेले बाप पर भी गुस्सा आ रहा था। उन्होंने मामा को न जाने क्या मिर्च मसाला लगाकर बताया था, लेकिन जो भी था उसने दुकान से बिल्डिंग में अब नहीं मिलना था। इन्हीं सोचों से निकलकर उसने दुकान को सॉरी का टेक्स्ट किया। इसकी वजह से दुकान को भी मामा की बातें सुननी पड़ी थी। थोड़ी देर बाद दुकान का जवाब आया। क्या हुआ? उर्वा ने उसे शुरू से लेकर आखिर तक कहानी बता दी। उसके रिप्लाई का वेट करने लगी। इस टाइम वो जिम में होता था तो उसके जवाब भी लेट आ रहे थे। फिर काफ़ी देर बाद उसका रिप्लाई आया।
सॉरी, मेरी वजह से तुम्हारे साथ ये हुआ, हो सके तो मुझे माफ़ कर दो। उर्वा को बिल्कुल नहीं पसंद था कि वो इससे माफ़ी मांगे। खैर है, आप जिम में हो, उसने बात बदली। हाँ ना, दुखान ने कहा। हम बाद में बात करेंगे, उर्वा ने कहा और मोबाइल रख दिया, लेट गई। उर्वा ने सोच लिया कि वो अब दुकान से बात नहीं करेगी। वो नहीं चाहती कि दुकान को उसकी वजह से कोई नुकसान हो। इसी वजह से उसने दुकान को टेक्स्ट करके कह दिया था कि अब वो दोनों बात नहीं करेंगे, क्योंकि वो नहीं चाहती कि दुकान पर कोई मुश्किल आए। दुकान ने उसकी मर्जी के मुताबिक बात मान ली थी। उर्वा ने ये फैसला कर तो लिया था, मगर वो अपने इस फैसले पर बहुत उदास थी। अभी भी तो उसकी मोहब्बत की कहानी शुरू हुई थी। उसे लगा उसने दुकान को पाने से पहले ही खो दिया। 4-5 दिन तक उर्वा और दुकान की बात नहीं हुई थी। उर्वा का किसी से बात करने का दिल नहीं था। इन 4-5 दिनों में उसने एक निवाला तक नहीं खाया था। उसका दिल हर चीज से अचाट हो गया था। अभी भी तो वो मिले थे और इतनी जल्दी ये सब कैसे ख़त्म हो सकता है। वो आंसू बहाते हुए भी सोच रही थी कि मोबाइल पर मैसेज आया। दुकान का मैसेज देखकर उसका ऐसे लगा कि उसकी खुशियाँ, उसका सुकून वापस आ गया हो। इतने दिनों से जो बेसुकूनी उसे थी, उसका मैसेज देखकर एक पल में गायब हो गई। क्या अब हम वाकई बात नहीं करेंगे? दुकान ने पूछा था। हाँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से आपको कोई मुश्किल का सामना हो, उसने दुकान को जवाब दिया। लेकिन दुकान ने काफी देर तक उर्वा को समझा कर बिलाकर उसको बात करने पर राजी कर लिया था। उर्वा भी दिल में तो यही चाहती थी। वो खुश थी कि उसकी कहानी का ये इख्तिताम नहीं है। उर्वा और दुकान की कहानी यूं ही आगे बढ़ रही थी। बस उस दिन के बाद वो मिले नहीं थे। रमज़ान का महीना अपने इख्तिताम पर था। दोनों की काफ़ी दिनों से बात नहीं हुई थी। आज चांद रात थी और ईद के लिए उर्वा के दिमाग में खिचड़ी पक रही थी। वो चाहती थी कि वो तीसरी ईद दुकान के साथ सेलिब्रेट करे। भला रोज़ तो घर वालों के साथ गुजर गया। वापस आकर उर्वा ने अपनी दोस्त फरियाल को मैसेज किया। उर्वा मामा से छुपकर जाना चाहती थी, क्योंकि उसे लगता था कि अगर उसने मामा से पूछा तो वो उसकी पिछली गलती की वजह से इजाज़त नहीं देगी। जब भी उसने फरी जो अपना हमराज बनाया, मगर फरी दूसरी ईद पर बज़िद थी, क्योंकि उसके दोस्त की सालगिरह भी उसी दिन थी। लिहाजा उर्वा को दूसरी ईद पर भी राज़ी होना पड़ा। फरी के साथ सारा प्लान डन करके उसने दुकान को मैसेज किया और उससे कल के लिए राज़ी करके सो गई। अगले दिन शाम में वो चारों होटल में बैठे थे। उर्वा दुकान से बातें कर रही थी। दुकान उर्वा और अपनी तस्वीरें खींचना चाह रहा था, मगर उर्वा हर बार अपना मुंह छुपा लेती। अचानक उर्वा ने दुकान का मोबाइल ही छीन लिया और फौरन उसकी गैलरी में घुस गई और उसकी तस्वीरें देखने लगी। वो साथ साथ बता रहा था कि कब की तस्वीरें हैं। एकदम उसकी एक बगैर शर्ट की तस्वीर आ गई, जिसमें वो बॉडी बिल्डिंग का पोज दिए हुए खड़ा था। उर्वा ने एकदम घबराकर फौरन दुकान को मोबाइल वापस कर दिया। हाँ देखो ना, अब क्यों दे दिया? पहले तो कह रही थी कि मैं देख लूँगी जो भी होगा। दुकान उसे तंग करने लगा। वो पहले ही उसको कह रहा था कि मुझे दिखा दो, मैं खुद दिखा दूंगा, मेरी कुछ वैसी पिक्चर्स भी हैं जो। मगर उर्वा तो ठहरी पक्की जिद्दी। फौरन मोबाइल छुपा लिया और अब उसे शर्मिंदगी हो रही थी। उसने अपनी शर्मिंदगी छुपाने को फौरन दुकान को इल्ज़ाम दिया। कौन ऐसी तस्वीरें रखता है? बंदे में कुछ शर्म नाम की चीज़ भी होती है। नहीं, वो मेरे पास नहीं है, वही बेच कर तो ये कपड़े लिए हैं, दुकान ने ढिठाई से जवाब दिया। उर्वा को इससे इसी बात की तवक्का थी, क्योंकि वो जब जब दुकान को ये बात कहती उसे जवाब मिलता। तब भी तो कोई ढंग के कपड़े नहीं लिए। उर्वा ने उसकी फटी हुई पैंट की तरफ इशारा करके कहा तो दुकान हंस पड़ा और साथ में वो भी मुस्कुरा दी। फिर दोनों साथ खाना खाने लगे। वैसे मेरी ईदी कहाँ है? उर्वा ने पूछा। हाँ यार, मैं भिजवा रहा था, बस फिर रह गया। लो अभी ले लो, उसने अपना वॉलेट निकालते हुए कहा। हाँ, मैंने कब कहा मुझे पैसे चाहिए? मैं पैसे नहीं लूँगी, मुझे कुछ और चाहिए, उर्वा ने कहा। अच्छा बताओ फिर क्या चाहिए? दुकान ने कहा। जो भी बोलूँगी वो देंगे ना? उर्वा ने कहा। हाँ, अगर मेरे बस में हुआ तो ज़रूर दूंगा, दुकान ने जवाब दिया। फिलहाल तो मुझे आपका कल का सारा दिन चाहिए, सुबह उठने से लेकर रात सोने तक का सारा वक्त, उर्वा ने फौरन फरमाइश की। अच्छा ठीक है, कल का दिन आपका हुआ, दुकान ने रजामंद होकर कहा। उर्वा की यह सुनकर तो खुशी डबल हो गई। वहाँ से फारिग होकर उर्वा फरियाल के साथ उसके घर चली गई। अगले रोज ईद का आखिरी दिन था। उर्वा अपनी दोस्तों के साथ पिज़्ज़ा हट गई हुई थी और इनकी वापसी पर उसने दुकान को टेक्स्ट किया था। एंड उसी वक्त बारिश शुरू हो चुकी थी। उर्वा तो बारिश की दीवानी थी। इस मौसम में एक अलग ही
سرور ہوتا ہے۔ وہ دخان کو بھی یہی باتیں بتانے لگی، کیونکہ وہ جتنی بارش کی دیوانی تھی اتنا ہی دخان بارش سے بھاگتا تھا۔ عروہ کو دخان سے بات کرنے سے پہلے لگتا تھا کہ دخان بالکل عروہ جیسا ہے، اس کی عادتیں عروہ جیسی ہیں، مگر دخان سے بات کر کے وہ جان گئی تھی کہ دخان کی کافی معاملوں میں عادتیں اور پسند اس جیسی ہیں، ورنہ اس کے علاوہ وہ دونوں دھوپ چھاؤں جیسے ہیں۔ جو عروہ کو پسند وہ دخان کو فضول لگتا تھا، اور جو دخان کو اچھا لگتا تھا وہ عروہ کو فضول۔ عروہ نے اپنا آئیڈیل جیسے سوچا تھا، دخان ویسا بالکل نہیں تھا، مگر پھر بھی وہ دخان کی محبت گرفتار ہو گئی تھی۔ اب یہی بات دخان بھی اکثر کہتا تھا کہ تم نے مجھے کیسے پسند کر لیا، میں تمہارے ٹائپ کا نہیں ہوں۔ اور وہ مسکرا کر کہتی ہے کہ بس کیا کریں، اس دل کو آپ پر آنا تھا سو آ گیا، اب کیا سمجھانا کہ اب تو ہو گئی ہم کو۔ محبت مشورہ ہوتی تو تم سے پوچھ کر کرتے، محبت بھی نا کمبخت بہت بری چیز ہے، کب کہاں کسے کس وقت ہو جائے، کس کی نظر کا جادو چل جائے پتہ ہی نہیں لگتا۔ بس محبوب دل کے سنگھاسن پر دیوتا بن کے برجمان ہو جاتا ہے، اس کا سحر ایسے کام کرتا ہے کہ صحیح غلط کی سمجھ ختم ہو جاتی ہے۔ سب کہتی ہیں کہ محبت اندھی ہوتی ہے، نہیں، محبت اندھی نہیں ہوتی، فراخ دلی ہوتی ہے۔ عیب نظر آتے ہیں مگر نظر انداز کر دیے جاتے ہیں، اور جو اس کی ذات سے انکار کرتا ہے یہ اس پر حاوی ہو جاتی ہے۔ عروہ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ دخان بھی اسی کی زندگی میں ایسے ہی شامل ہو گیا تھا کہ اس کا عروہ کے دل سے نکلنا ممکن نہیں تھا۔ گھر پہنچتے پہنچتے عروہ کو رات ہو چکی تھی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی ماما کا منہ بنا دیکھ کر وہ سمجھ گئی کہ اب اسے ان کی باتیں سننی پڑیں گی، اور وہی ہوا۔ تھوڑی دیر میں آ کر انہوں نے ڈھیروں باتیں سنا دی تھیں۔ اس کا دل ان سے اور اس کے شوہر سے پھر خراب ہو گیا تھا، کیونکہ اس کے نزدیک جب سے ان کی شادی ہوئی تھی اس کو یوں ہی بلا وجہ ڈانٹ پڑتی تھی، جب ہی وہ اپنے گھر والوں سے باغی ہو گئی تھی، لیکن وہ ان دونوں کی وجہ سے اپنا دن خراب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ جب ہی فریش ہو کر وہ گانے سننے لگی، دخان سے ان کی بات ابھی بھی جاری تھی۔ اس نے سوچا کہ دخان کو آج کے دن کے بارے میں بتائے۔ آپ کو پتہ ہے آج مجھے آپ کو پسند کرتے ہوئے پورے 2 سال ہو گئے ہیں۔ ہمیں بات کرتے ہوئے 2 سال ہو گئے ہیں، دخان نے حیرانی سے پوچھا۔ ارے نہیں جی، میرا مطلب تھا کہ 2 سال پہلے میں نے آپ کو پہلی بار دیکھا تھا، تب سے میں آپ کو پسند کرتی ہوں، عروہ نے جواب دیا۔ اوہ اچھا، دخان نے کہا۔ اسی دوران عروہ نے گھڑی پر نظر ڈالی، 2:45 بج رہے تھے۔ عروہ فوراً دخان کا خیال آیا کہ ٹائپنگ کرتے کرتے اس کے ہاتھ دکھ گئے ہوں گے، آخر کو آج تو مسلسل اتنی لمبی باتیں ہو گئیں۔ اس نے فوراً دخان کو میسج کیا، چلیں اب آپ اپنے دوستوں کو ٹائم دیں، میں جا رہی ہوں، کب سے ٹائپ کر رہے ہیں، تھک گئے ہوں گے۔ ہاں یار، میں جانے کا ہی کہنے والا تھا کیونکہ مجھے کام سے جانا ہے اب، دخان نے کہا۔ اپنا خیال رکھنا، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔ عروہ میسج بھیج کر سونے لیٹ گئی۔ دن سکون سے گزر رہے تھے۔ آج عروہ اپنا موبائل کالج لے کر نہیں گئی تھی اور اس بات سے لاعلم تھی کہ گھر میں ایک طوفان اس کا منتظر ہے۔ جب وہ گھر پہنچی تو اس نے سب سے پہلے اپنا موبائل چیک کیا، لیکن اس کا موبائل وہاں نہیں تھا جہاں وہ رکھ کر گئی تھی۔ اس نے اپنا پورا روم کنگھال ڈالا مگر موبائل نہ ملا۔ بالآخر اس نے ماما سے پوچھا کہ اس کا موبائل کہاں ہے۔ انہوں نے اپنے کمرے سے لا کر اس کا موبائل دے دیا۔ اس دوران عروہ صرف ان کے تاثرات پڑھ رہی تھی، اور جہاں تک اس کا اندازہ تھا پھر کوئی مسئلہ ہونے والا تھا، مگر کیا وہ یہ سمجھنے سے فی الحال قاصر تھی؟ ایک دفعہ اسے خیال آیا کہ کہیں انہیں دکان سے ہوٹل میں ملنے والی بات تو پتہ نہیں چل گئی۔ پھر یہ سوچ کر کہ کون بتائے گا، اس نے اپنے خیال کو جھٹکا۔ پھر ایسا کیا تھا کہ وہ انہی سوچوں میں گھری ہوئی تھی۔ سارا دن اسی فکر میں گزر گیا۔ خیر، انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں اور پاپا کے جانے کے بعد ماما کی عدالت میں اس کی پیشی ہوئی۔ فریال کے ساتھ تم کہاں گئی تھی؟ انہوں نے پوچھا۔ عروہ سمجھ گئی تھی کہ انہیں پتہ چل گیا ہے۔ جب آپ کو پتہ ہی ہے تو کیوں پوچھ رہی ہیں؟ اس نے جواب دیا۔ بقول ان کے کسی جاننے والے نے عروہ کو دیکھ لیا تھا، مگر عروہ یہ بات ماننے سے انکاری تھی کہ وہ جانتی تھی کہ پاپا اور انہوں نے اس کا موبائل چیک کیا ہے، اور یہ سوچ کر اسے بہت غصہ آ رہا تھا۔ اوپر سے غلط بیانی کر کے اس سے پوچھا جا رہا تھا، اور اسی سے چڑ تھی۔ وہ جھوٹ بولنا خود بھی پسند نہیں کرتی تھی، بہت کم ایسا ہوتا تھا کہ وہ جھوٹ بولتی ہو۔ پچھلی بار بھی گھبراہٹ کی وجہ سے اس نے جھوٹ بولا تھا، مگر اس کے علاوہ اس نے اپنے اور دخان کے ملنے کے معاملے میں بھی کبھی ماما سے غلط بیانی نہیں کی تھی۔ خیر، وہ بھی اپنے نام کی ایک تھی۔
ان کے جھوٹ پر نہ مانی اور ان سے سچ بلوا کر ہی چھوڑا۔ پاپا نے اس کا موبائل ان لاک کر کے اس کی اور دکان کی پکچر دیکھنی تھی جو انہوں نے جاتے ہوئے کلک کی تھی۔ عروہ کو ان دونوں پر بہت غصہ آیا۔ اپنے پاپا تو اسے ویسے بھی پسند نہیں تھے کیونکہ وہ شروع سے ہی اس کی طرف سے بدگمان رہتے تھے۔ جب وہ کسی لڑکے سے بات نہیں کرتی تھی تب بھی وہ اس کے بارے میں بہت غلط باتیں بول کر ماما کو اس سے بدگمان کرنے کی کوشش کرتے تھے، اور ماما وہ تو انہیں کچھ کہتی ہی نہیں تھی، ان کی غلط باتیں بھی سنتی تھی، اور یہی بات عروہ کو بہت تکلیف دیتی تھی۔ ابھی بھی اسے اس بات پر غصہ تھا کہ پاپا کو ماما نے موبائل کیوں چیک کرنے دیا۔ وہ نہیں جانتے مگر ماما تو جانتی تھی کہ وہ دکان سے باتیں کرتی ہے۔ اس کے میسیجز کی تصویریں عروہ کے موبائل میں ہوتی ہیں، پھر کیا ضرورت تھی ان کے ساتھ مل کر اس کا موبائل چیک کرنے کی۔ یہ سب سوچتے ہوئے اسے بہت غصہ آ رہا تھا۔ عروہ کو مزید بدظن کرنے کے لیے یہ سب کافی تھا۔ جو توجہ اور پیار اسے گھر والوں سے نہیں ملتا تھا اس کی تلاش اس نے باہر شروع کر دی تھی۔ انہی دونوں کی وجہ سے وہ اس راستے پر چل پڑی تھی۔ اس نے آج اپنی ماما کی ڈانٹ کا کوئی اثر نہیں لیا تھا کیونکہ وہ پہلے ہی بہت تنگ آ چکی تھی۔ ماما ابھی بھی اسے باتیں سنا رہی تھی کہ اگر جانا ہی تھا تو مجھ سے پوچھ کر چلی جاتی، اور اگر چلی ہی گئی تھی تو کم از کم مجھے بتا ہی دیتی تھی تاکہ میں بات سنبھال لیتی، اور یہ تصویریں موبائل میں رکھنے کی کیا ضرورت تھی۔ ان کو اگر یہ پتہ چل گیا کہ مجھے بھی پتہ ہے تو مجھے بھی چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ وہ اسے کافی دیر تک لیکچر دے رہی تھی اور اس کی اور دکان کی تصویریں بھی ڈیلیٹ کروا دی تھی، اور وہ بیزاریت سے سنے جا رہی تھی۔ آج اس سے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ ہاں البتہ اس بات کا پچھتاوا تھا کہ ان سے پوچھ کر چلی جاتی یا انہیں بتا دیتی۔ وہ اپنی غلطی تسلیم کرتی تھی۔ وہ دل ہی دل میں اس مسئلے کا حل سوچ رہی تھی کیونکہ وہ اپنی ماں کو بھی نہیں چھوڑ سکتی تھی اور ان کے لیے اپنی محبت سے دستبردار ہونے کو بھی راضی نہیں تھی۔ یہ پیشکش گلوبل لائبریری کی تھی۔ اگر آپ کو ہمارا کنٹینٹ پسند آئے تو اسے لائک کریں اور اپنے سراؤنڈنگز میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ریڈرز کی حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹس کرنا نہ بھولیں۔ نئے آنے والے فرینڈز سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے بروقت بآسانی۔